गिराते जाएंगे। मोहतरम हज़रात, आज हम अपने आक़ाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महफिल मिलाद रचाए और सजाए बैठे हुए हैं। मोहतरम हज़रात, अपने आका का मिलाद हम मनाते हैं अपने एतबार से, आप मनाते हैं अपने एतबार से, लेकिन रमपुरवा की सरजमी के लोगों ने जब नबी की मिलाद का जश्न मनाने की कोशिश किया, नबी का मिलाद जब मनाया तो मनाने के लिए सामियाने का इंतजाम किया, जमीन के ऊपर टाट बिछा दिया, लोगों के बैठने का इंतजाम किया, रोशनी के लिए बल्ब का एहतमाम किया। मोहतरम हज़रात, नबी का मिलाद सिर्फ हम ही नहीं मनाते हैं, नबी का मिलाद आप ही नहीं मनाते हैं। नबी का मिलाद जहां जहां भी सुन्नी सहीउल अकीदा मुसलमान है, नबी का मिलाद जरूर मनाया करते हैं। यकीनन जानो मुसलमानों, साल के अंदर 12 महीने मौजूद हैं, कोई महीना ऐसा नहीं है जिस महीनों की निस्बत किसी महीने को निस्बत अल्लाह वालों से है, किसी महीने को निस्बत अल्लाह वालों से है, किसी महीनों की निस्बत अल्लाह के नेक नबियों से है। हकीकत ये मुसलमानों, ये रजबुल मुरज्जब का मुकद्दस महीना है, इस महीने को निस्बत सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है। यकीनन जानो मुसलमानों, हमें और आपका जिक्र भी सरकार गरीब नवाज का करना चाहिए। लेकिन मैंने कुरान अज़ीम की मुक़द्दस बड़ी मशहूर और मारूफ आयत पढ़ी है, जिसमें रब्बे कदीर इरशाद फरमाता है, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तहक़ीक़ कि तुम्हारे पास रब की तरफ से नूर तशरीफ ले आया है। मोहतरम हज़रात, हम नबी का मिलाद मना रहे हैं, बात नबी की भी होगी, बात नबी की होगी, बात अल्लाह के वलियों की भी होगी। मोहतरम हज़रात, आज हम नबी कौन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मिलाद मना रहे हैं। नबी के मिलाद सिर्फ हम नहीं मनाते, नबी का मिलाद सिर्फ जमाने के लोग नहीं मनाते, नबी का मिलाद फरिश्तों ने भी मनाया है, नबी का मिलाद परवरदिगारे आलम ने मनाया है। ऐ दुनिया के लोगों, हम जब नबी का मिलाद मनाते हैं, रोशनी का इंतजाम करने के लिए बल्ब का इंतजाम करते हैं, सामियाना लगा देते हैं, जमीन के ऊपर टाट बिछा देते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब की जब महफिल सजाई है, रसूल कायनात की जब महफिल सजाई है, रसूल कायनात की महफिल मनाने से पहले, रसूल कायनात का जश्न मनाने से पहले परवरदिगारे आलम ने आसमान का सामियाना बनाया था, परवरदिगारे आलम ने जमीन को बिछा दिया था, जमीन को बिछौना बना दिया था, परवरदिगारे आलम ने रोशनी के लिए चांद और सूरज सितारों को पैदा फरमा दिया था। ऐ दुनिया के लोगों, मेरे रसूल से परवरदिगारे आलम ने इरशाद फरमाया, ऐ महबूब, मैंने तुमको पैदा किया, लेकिन तुमको इसलिए तुमको पैदा किया, तुम्हारे सदक़े में परवरदिगारे आलम ने जमीन को पैदा किया, आसमान को पैदा किया, चांद को पैदा किया, सूरज को पैदा किया, बड़े बड़े पहाड़ों को पैदा किया, समंदरों को पैदा किया। रब ने इरशाद फरमाया, महबूब, अगर मैं तुम्हें ना पैदा करता, मैं चांद को ना बनाता, मैं सूरज को ना बनाता, मैं हवाओं को ना बनाता, मैं समंदरों को ना बनाता, ऐ महबूब, मैं कहकशा को ना बनाता, ऐ महबूब, मैं जन्नत को ना बनाता, ऐ महबूब, ये चांद तुम्हारे सदक़े में है, ऐ महबूब, ये सूरज तुम्हारे सदक़े में है, ऐ महबूब, ये जमीन तुम्हारे सदक़े में है, ऐ महबूब, ये आसमान तुम्हारे सदक़े में है, ऐ महबूब, ये जन्नत तुम्हारे सदक़े में है, ऐ महबूब, ये हवा तुम्हारे सदक़े में है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन से पहले, आसमान से पहले, सितारों से पहले, हवाओं से पहले, समंदर से पहले, कुल कायनात से पहले, कुल कायनात के निजाम से पहले, अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ताला ने मेरे नूर को पैदा फरमाया। सुभान अल्लाह, परवरदिगारे आलम ने नबी के नूर को पहले पैदा फरमाया। आज दुनिया का इंसान हैरान है, परेशान हाल है कि परवरदिगारे आलम ने अपने महबूब को सबसे पहले बनाया और भेजा दुनिया के अंदर सबसे बाद में। आखिर ऐसा क्यों है, आखिर इसकी वजह क्या है? एक मिसाल के जरिए मैं आप हज़रात को समझाना ये चाहता हूँ। समझते चले, एक हाजी है, मक्का की तैयारी में लगे हुए हैं, हज बैतुल्लाह की ज़ियारत में लगे हुए हैं, हाजी हज करने के लिए जा रहे हैं। इतने में एक माली आता है, एक फूल का दरख्त लेकर के आता है। उस दरख्त का नाम है गुलाब का दरख्त है। दरख्त लेकर
حاجی کی خدمت میں آیا ہوا ہے. حاجی عرض کرتے ہیں اے مالی یہ بتا اس کی قیمت کیا ہے؟ مالی کہتا ہے حاجی صاحب اس کی قیمت 1 روپیہ ہے. حاجی صاحب نے فوراً 1 روپیہ دیا. گلاب کے پودے کو خریدا. اپنے باغ پہنچتے ہیں. باغ پہنچ کر اس پودے کو زمین کے اندر لگاتے ہیں, پانی ڈال دیتے ہیں, اپنی اولادوں کو وصیت فرماتے ہیں اے میرے بچوں, اے میرے نونہالوں, اے میرے بیٹوں, اے میرے عزیزوں, میں حج بیت اللہ کی تیاری کے لیے جا رہا ہوں, حج کرنے کے لیے جا رہا ہوں, لیکن جو باغ کے اندر میں نے گلاب کا درخت لگایا ہے اس درخت کی دیکھ ریکھ کرتے رہنا, اس میں پانی ڈالتے رہنا, اتنی وصیت فرماتے ہیں. آپ حج چلے جاتے ہیں, 3 مہینے کی واپسی سے جب واپس آتے ہیں, آنے کے بعد کھجور اور آب زمزم کا تحفہ لوگوں کے لیے پیش کرتے ہیں, کھجور اور آب زمزم پیش کرتے ہیں. کچھ وقت کے بعد یاد آتا ہے جب میں حج بیت اللہ کی زیارت کے لیے جا رہا تھا تو میں نے ایک درخت گلاب کا خریدا تھا, اس درخت کو میں نے باغ کے اندر لگایا تھا. اب جا کے دیکھوں تو صحیح کہ گلاب کا پودا کتنا بڑا ہو گیا ہے, کتنے آئے ہیں اس میں گلاب. حاجی صاحب اپنے باغ پہنچتے ہیں, باغ پہنچ کر دیکھتے کیا ہے, گلاب کا پودا بڑا ہو جاتا ہے, جو اس کی شاخوں میں گلاب لگے ہوئے ہیں. جیسے حاجی صاحب دیکھتے ہیں گلاب کے پودے کو, فوراً کہتے ہیں وارے واہ میرا گلاب. جیسے وارے واہ میرا گلاب کہا, آواز آتی ہے, اے آواز آتی ہے زمین سے, اے حاجی اتنا ظلم اچھا نہیں ہے, یہ گلاب اگر تیرا ہوتا حاجی اپنی ہتھیلی پر تو لگا لیتا, یہ گلاب تیرا نہیں ہے, یہ اگر تیرا ہوتا اپنی ہتھیلی پر لگا لیتا. تو نے میرا سینہ کیوں چنا ہے, تو نے میری چھاتی کیوں چنی ہے, میرے زمین کے اوپر لگایا, یہ گلاب حاجی تیرا نہیں ہے, یہ گلاب میرا ہے. جیسے زمین نے کہا گلاب میرا ہے, فوراً آسمان نے گرا کر کے کہا اے زمین ہوش میں آ, یہ گلاب تیرا نہیں ہے, یہ گلاب میرا بھی ہے. اس گلاب کے اوپر میں نے سامیانہ کیا ہے, اپنی چھاؤں میں اس گلاب کو رکھا ہے. اے زمین یہ گلاب تیرا نہیں, یہ گلاب میرا ہے. جیسے ہی آسمان نے کہا گلاب میرا ہے, فوراً شبنم گرا کر بولنے لگی اے آسمان اپنی اوقات میں رہنا, یہ گلاب تیرا گلاب نہیں ہے, میں نے اس پر شبنمی ڈالی ہے, میں نے نمی ڈالی ہے اور اس کا منہ دھلایا ہے, یاد الہی میں مشغول کیا ہے. اے آسمان یہ تیرا گلاب نہیں ہے. ہوا کہنے لگی شبنم اپنی اوقات میں رہنا, یہ گلاب تیرا گلاب نہیں ہے, یہ گلاب میرا ہے, میں نے اس کو جھولا بھی جھلایا ہے, اس گلاب کے اوپر میرا بھی احسانات ہے. اے آسمان یہ تیرا گلاب نہیں ہے. فوراً ہوا نے جیسے کہا, آسمان کی بلندی پر رہنے والے سورج نے کہا اے اپنی اوقات میں ہوا رہنا, اے ہوا یہ تیرا گلاب نہیں ہے, یہ میرا بھی گلاب ہے. اگر میں اپنی سواؤں کو اس کے اوپر نہ ڈالتا, اس میں تازے تازے پھول نہ کھلتے, یہ زرد ہو جاتا, یہ ختم ہو جاتا, یہ خشک ہو جاتا. اس کے اوپر میں نے اپنی سواؤں کو ڈالا ہے. اے ہوا تیرا گلاب نہیں, یہ میرا گلاب ہے. جیسے سورج نے کہا میرا گلاب ہے, فوراً آسمان کی بلندی پر رہنے والے چاند نے اپنی آنکھوں کو دکھانا شروع کر دیا. اے سورج اپنی اوقات میں رہنا, اگر میں اس پر اپنی چاندنی نہ ڈالتا یہ خشک ہو جاتا, یہ جرد ہو جاتا, یہ ختم ہو جاتا. میں نے اپنی چاندنی کی ٹھنڈک اس گلاب کے اوپر ڈالی ہے, یہ گلاب میرا گلاب ہے. محترم حضرات سمجھنے کی ضرورت ہے, ایک گلاب ہے, اس گلاب کے اوپر کتنے احسان ہے. زمین کہہ رہی ہے میرا گلاب, آسمان کہہ رہا ہے میرا گلاب, چاند کہہ رہا ہے میرا گلاب, سورج کہہ رہا ہے میرا گلاب, ہوا کہہ رہی ہے میرا گلاب. محترم حضرات ایک گلاب تمام احسانات کے نیچے دبا ہوا ہے, شرم ندامت سے کھڑا ہوا ہے. اسی طریقے سے رب قدیر یہ چاہتا تھا اگر میں زمین کو پیدا کرتا, زمین کے اوپر اپنا نور رکھتا, یہ زمین کہہ سکتی تھی مولا تو نے نبی کے نور کو پیدا کیا, زمین کے اوپر رکھا, اس نبی کے نور کے اوپر میرا احسان ہے. یہ آسمان کہہ سکتا تھا مولا تو نے نبی کے نور کو پیدا کیا, میرے سامیانے میں رکھا, اس نور محمدی کے اوپر میرا احسان ہے. یہ ہوا کہہ سکتی تھی اے میرے مولا تو نے محمد کے نور کو پیدا کیا اور میری فضاؤں میں رکھا, اے خدا اس محمد کے اوپر میرا احسان ہے. یہ سورج کی سوائیں کہہ سکتی تھی مولا تو نے محمد کو پیدا کیا, محمد کے نور کو پیدا کیا, سورج کی سوائوں میں رکھا, اس محمد کے نور پر میرا احسان ہے. یہ چاند کہہ سکتا تھا اے میرے مولا تو نے محمد کے نور کو
پیدا کیا، اس چاند کی ٹھنڈک میں ٹھنڈک